भागलपुर से उन्होंने उस्तवार किया है, वो न सिर्फ मुल्क गिर पैमाने तक है बल्कि आलमी पैमाने तक है। और मेरी मुराद जनाब प्रोफेसर मनाजिर आशिक हरगानवी साहब से है, और मैं यहाँ शायकीने मनाजिर को एक बार फिर इस्तकबाल करता हूँ कि भी यहाँ मौजूद हैं। उनके फ़ैन न सिर्फ यहाँ मौजूद हैं बल्कि रिसाले के हवाले से और दूसरे ज़राए सोशल मीडिया के हवाले से लाखों, और हम तो समझते हैं कि कई लाख में उनके शायकीन हैं। और आप जब भी कोई सफ़ा पलटें, जैसा कि परवेज़ ने कहा, आप वहाँ मनाजिर साहब को ज़रूर देखेंगे। और ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि उस ज़िले से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ जहाँ से मनाजिर साहब आते हैं, यानी हरगवां हमारे ही ज़िला में कभी पढ़ा करता था। तो इत्तेफाक है, और जब मैं यहाँ भागलपुर आया तो ज़ाहिर है कि उनकी माहियत में काम करने का भी मौका मिला। इससे क़बल कि मैं अपनी बातें को और तवालत दूँ, उनका एक शेर है कि उसका अंदाज भी चेहरा भी गज़ल जैसा है, उसका अंदाज भी चेहरा भी गज़ल जैसा है, वो परदेसी मेरा लगता है गज़ल जैसा है। और दूसरा शेर है कि कर्ब का सामान है मेरे नाम, जैसे एक जहां है मेरे नाम, तिनके तिनके आँधियों का जिक्र कोई आशियां है मेरे नाम, चीखती मशीनें मेरे पास, शहर का धुआं है मेरे नाम। ऐसे शायर का आज हम यहाँ उनकी याद में एक जलसा कर रहे हैं, और एक 2022 का अवार्ड भी तकसीम करने जा रहे हैं। मनाजिर आशिक हरगानवी कोई एक शख्स का नाम नहीं बल्कि एक अपनी ज़ात में अंजुमन थे, और वो इस बुनियाद पे मैं कह रहा हूँ और बड़े वसूख से कह रहा हूँ कि आप एक तो असलाफ़े अदब पे तबासबाई करते करते, या उसमें भी आप बहुत काबिल नहीं होते, बहुत मजबूत आवेदारी आपकी नहीं होती किसी सिंफ पे। गज़ल कहते हैं तो वो भी कचरा होता है, आप नज़्म कहते हैं उसमें भी आप कामयाब नहीं होते, अफसाना भी कहते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि इनके यहाँ जो रंगारंगी है, जो मुतनव्वे है रंग, और जो तज़ाद, ये बहुत सारे जो रंग एक साथ जमा हो गए हैं, बहुत सारे असनाफ पे उन्होंने एक साथ आवाज़माई की है। मिसाल के तौर पे मैं अभी सफ़र के दौरान था अपने, तो मैं महसूस कर रहा था कि आप देखेंगे कि उन्होंने नक़ाद की हैसियत से भी अपनी शनाख्त बनाई है, फिक्शन निगार के तौर पे भी है, रिपोर्टाज भी लिखा है, सहाफ़त के मैदान पे उतरे तो बहुत सारे अखबार के वो एडिटर रहे बाज़ाब्ता, इमरोज़ से लेकर दूसरे हिंदी अखबार तक भी रहे। अटफाल अदब पे बहुत काम किया, बहुत मुश्किल होता है बच्चों के अदब पे लिखना, और मनाजिर आशिक हरगानवी ने बहुत लिखा बच्चों के अदब पे, मुतरज्जिम की हैसियत से। और उनको साहित्य अकादमी अवार्ड, जैसा कि आप वाकिफ हैं, साइंस फिक्शन पे लिखा, एडिटर के तौर पे रहे, नामा निगार के तौर पे रहे, रुबाई गौल के तौर पे रहे, हिंदी के लेखक के तौर पे वो मशहूर रहे। बहुत सारे, देखिए ये बड़ी खूबी होती है कि जब कोई शायर अदीब उस में ताहे उरूज पे पहुंच जाता है। नज़ीर फतेहपुरी का किया है, वो भी अपनी जगह तंदुरुस्त है। दौसराग ने कहा कि मैं बदनसीब हूँ, उर्दू नहीं पढ़ा। अच्छा किया जो उर्दू नहीं पढ़ा, इतने बड़े शायर हो गए। उर्दू पढ़ते तो कहीं प्रोफेसर हो के पेट बड़ा हो जाता, और न क्लास लेते न इजलास लेते। इसलिए अच्छा हुआ कि तुम बड़े शायर बनने वाले थे। मनाजिर साहब के साथ तो तुमने अरसा गुजारा है, और मनाजिर साहब से एक चीज़ तुम नहीं सीख सके कि तंदुरुस्त नहीं हुए। मनाजिर साहब खाते पीते, खाने पीने के बड़े शौकीन थे, और मनाजिर साहब से मेरी मुनासिब बहुत अच्छे थे। मेरे एल्बम के रिलीजिंग में बहुत ज़्यादा खुश हुए, मुबारकबादी दिया। उनके लिए एक तो शेर मैं कह देता हूँ कि वो चला जाएगा
پھولوں کی تجارت کر کے وہ چلا جائے گا، پھولوں کی تجارت کر کے مدتوں شہر میں اس شخص کا چرچا ہوگا۔ ایک دو شعر منائی صاحب کے جانے کے بعد کہ تیری عظمت کا ہم اعتراف کرتے ہیں، تیری عظمت کا ہم اعتراف کرتے ہیں، تمہارے گرد فرشتے طواف کرتے ہیں، تجھے عظیم بنایا تھا رب العزت نے، تمہاری خدمت میں ہم مشکل ناف کرتے ہیں۔ مناظر عاشق ہرگانوی صاحب کے ساتھ بہت عرصے تک میں رہا۔ اس کی سب سے بڑی جو خوبی تھی، اس کی جو سب سے بڑی جو ہے وہ بہت ہی سمپل، بہت ہی سادہ طبیعت کے آدمی، جھوٹ کے چلتے تھے، ہر لوگوں سے ملتے تھے، اور جس سے نہیں ملنا ہو ان سے ملتے بھی نہیں۔ اور جب بھاگلپور آئے تو اس وقت سے ہم لوگ ان کے ساتھ تھے، کوئی بھی ایسی مجلس نہیں تھی، کوئی بھی ایسی نشست نہیں جس میں ہم لوگ شریک نہ رہے۔ اور سب سے بڑی جو خوبی تھی ان کے اندر کہ اور ہم جو محسوس کیا کہ اس کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں، شاعر ہیں، افسانہ نگار ہیں، ناقد ہیں، یا اردو پوری اردو ادب ان کے آس پاس گھومتی رہتی، سارے لوگ، کوئی بھی مانے جو ہے ایسے لوگ نہیں تھے جو ان سے مانے جو ان کے قریب نہیں، چاہے وہ بڑے ناقد ہوں، شاعر ہوں، مدیر ہوں۔ اگر وہ مدیر کو کہہ دیتے تھے کہ یہ مانے ساری میں شاعر فرمان ہے، وہ مدیر جو ہے اس کو اپنی جو ہے خوش قسمتی سمجھتا ہے۔ چاہے اسی طریقے سے انہوں نے جو ہے سارے اصناف جو بھی نئی چیزیں ہیں، ماہیا ہے، ترائلے ہے، ہائیکو ہے، اس طرح کی جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ان کی پرورش کرنے میں اور ان کو پھیلانے میں، اس کو مانے جو ہے دور دور تک پہنچانے میں، یہاں تک کہ ہندوستان ہی کیا، امریکہ، لندن، جرمنی، فرانس میں بھی پہنچانے میں جو ہے، کینیڈا میں پہنچانے میں مناظر عاشق ہرگانوی کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ آج ویسی شخصیت ہمارے بھاگلپور میں نہیں ہے کہ جو ایک مانے جو ہے بھاگلپور کے لوگوں کو مانے جو ہے اتنی ہمت افزائی کرے اور وہ پاکستان میں چھپے اور کینیڈا میں چھپے، ایسی شخصیت نہیں۔ اپنا نام روشن کرنے کے لیے بہت ساری شخصیتیں یہاں ہیں، لیکن وہ پرورش کرنے کے لیے نہیں۔ چونکہ میں یہاں بڑے لطف الرحمان کے ساتھ بھی رہا، یہاں مظفر اقبال کے ساتھ بھی رہا، اس زمانے کے جتنے شعراء کرام تھے، شعور بھاگلپوری، زیب گولی، مانے بہت سارے لوگ تھے یہاں، تو میں ان کے ساتھ رہا۔ لیکن وہ بات جو مناظر عاشق ہرگانوی کے اندر تھی، وہ بات جو ہے کسی بھی ہم نے جو ہے رائٹر، کسی بھی جو ہے شاعر، ادیب یا مصنف کے اندر نہیں۔ محبت رہی ہے سبوں کی، ہم تو 20 سال ان کے ساتھ گزارا، جب طالب علم تھے اور جوڈیشری کی تیاری کر رہے تھے تو وہ یہی کہتے تھے کہ آپ جج ہو جائیے گا، مگر نہیں ہو پائے۔ انہوں نے کہا کہ آپ اردو کی طرف آپ چلے آئیے، کیونکہ پہلی بار افسانہ 2001 میں جنوری مارچ ماہ میں شائع ہوا تھا، تو اس وقت جو ہے ہم نے ان کو دکھایا کہ علم و دانش کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ آپ لکھیے، لیکن میرا رجحان دوسری طرف تھا۔ 2012 سے پہلے جب UGC نیٹ کوالیفائی کیا 2012 میں، تو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے لیکچرر ہو جائیے گا، لیکن آج تک تو ہوئے نہیں۔ اب دیکھیے انشاءاللہ سب لوگ لگے رہتے ہیں کہ بھائی صاحب آ جائے، تو اب ان کی دعا ہے، آپ لوگ کی بھی دعا ہے کہ اس بار دعا کیجئے کہ ہو جائے، اور اس سے اچھا پروگرام بھی کریں گے انشاءاللہ، اور آگے کر ہی رہے ہیں، آپ لوگ کی محبت ہے، آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ۔ اور شاید ان کی وجہ ہی سے ISC کے بعد ہم نے اردو آنرس
का जो फैसला हुआ था वो उनसे मिलने के बाद ही। वो मेरे मामू मजहर इमाम साहब के दोस्त थे। इस हवाले से सबसे पहली मुलाकात यहाँ जब आए हुई और उस वक्त से जो उनसे शागिर्द बने रहे, उनकी इख्तियार किया उर्दू में लिखना पढ़ना और जिस तरह से उन्होंने फिर कोसार का पहला शुमारा यहाँ से निकाला, उस वक्त हम लोगों ने उसमें हजारीबाग से वो कोसार निकाला करते थे। यहाँ जब फैसला हुआ उन्होंने कहा कि भाई मैं यहाँ से मैगजीन निकालनी है, और उस वक्त भी उनके हमको लगता है कि 6-7 किताबें या 10 किताबें उनकी आ चुकी थी। और बरहपुरा का जो हम लोगों का कहिए बरहपुरा स्कूल जिससे हम लोग जुड़े हुए थे, हम डॉक्टर साहब सारे लोग, तो वो एक उनाई साहब ने उसको एक तरह से बहुत एक्टिवेट कर दिया, बहुत मुतहरिक कर दिया था हम लोगों को। और उस वक्त जो लोग भी बाहर से आते, जो ये रहते, हम लोग उस नशिश होती, उस एहतमाम से हम लोग सबको बुलाया जाता था। और उनाई साहब पेश हम लोगों को रखते और हौसला अफजाई बहुत ज़्यादा करते थे। उसके बाद उनकी एक किताब आई, जब बहुत सी किताब आई, फिर कोसार के बाद जब हमने कहा कि सर हम अंदेशा नाम से कोई एक मैगजीन निकालना चाहते हैं, कुछ चीज़ों पर जो अदबी इख्तलाफात हुआ करते हैं, तो आज़ाद गज़ल पे मेरे साथ हमेशा उनकी एक बहस रहती थी कि आज़ाद गज़ल जब गज़ल मौजूद है सर, तो आज़ाद गज़ल की क्या गुंजाइश। और इत्तेफाक से इसके मुझे मेरे मामू मजहर इमाम साहब थे। तो इस अंदेशा जब निकलने लगा तो उन्होंने मेरे इसके बावजूद कि बहुत सी चीज़ों में उनसे जहनी ये रहता था, फैसला बहुत ही होती थी सेहतमंद, लेकिन उन्होंने हमेशा कभी हौसला शिकनी नहीं की। और जब हमने आज़ाद गज़ल एक गलत तजर्बा, ये एक सिंपोजियम का एहतमाम किया मजहर इमाम साहब की से, फिर उन्होंने इजाज़त ली कि भाई ये लोग चाह रहे हैं, तो उन्होंने कहा। और भरपूर में वो 16 सफ़ात में वो अंदेशा में शायद भी हुआ। कहने का मतलब कि उन्होंने हर तरह से कभी भी किसी चीज़ में ये नहीं कि आपकी अपनी सोच है, आप उसमें ये कर सकते हैं। तो ये रही, बहुत सी बातें हैं, बहुत सी यादें हैं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ परवेज साहब का कि उन्होंने इस तरह से उनके विरासत को जो संभालने का काम किया है। और बहुत अच्छा हो कि मनाजिर आशिक खरगानवी मेमोरियल ट्रस्ट की तरह कुछ बनाया जाए, जो कि इनका एक, क्योंकि ये एक इतनी बड़ी शख्सियत है। और इत्तेफाक ऐसा है कि अब इनकी विरासत जो भी हो, कोई भी जिनका भी इंतकाल हुआ कभी भी, चाहे वो खलीलुर रहमान आदमी हो, तो उनके घर से कहीं भी उनकी वाइफ है वो मैगजीन निकालती रही। और यहाँ इत्तेफाक ऐसा देख रहे हैं कि कहीं से कोई फिर सूरत नज़र नहीं आ रही है। जैसे नैना जोगन साहबा या परिंदा जो भी इनके तरीके आप थी, तो वो साहिब किताब भी हैं, उनकी किताब भी आई है, तो उनके हवाले से भी वो काम उन पर होना चाहिए। वो मनाजिर आशिक इल्म का एक सितारा थे। मनाजिर आशिक माहिया गीत गज़ल दोहे या अफसाने हों, माहिया गीत गज़ल दोहे या अफसाने हों, सारी असनाफ में यकता थे। मनाजिर आशिक सारी असनाफ में यकता थे। मनाजिर आशिक शेर देखें अरशद भाई के, फ़ख्र आईना भी जिन पर के क्या करता था, फ़ख्र आईना भी जिन पर के क्या करता था, इल्म का वो हसी चेहरा थे। मनाजिर आशिक इल्म का फ़ख्र आईना भी जिन पर के क्या करता था, इल्म का वो हसी चेहरा थे। मनाजिर आशिक। और शेर देखें यौसर भाई कि रोज़ व शब उनको रही फिक्र तलाशे नौ की, रोज़ व शब उनको रही फिक्र तलाशे नौ की, एक तजस्सुस भरी दुनिया थे। मनाजिर आशिक तजस्सुस भरी, रोज़ व शब उनको रही फिक्र तलाशे नौ की, एक तजस्सुस भरी दुनिया थे। मनाजिर आशिक तश्ना लब जो थे अदब के, उन्हें सैराब किया। तश्ना लब जो थे अदब के, उन्हें सैराब किया। इल्म का ऐसा ही दरिया थे। मनाजिर आशिक। और एक मुहक्किक भी
ایک محقق بھی تھے، ناقد بھی تھے، شاعر بھی تھے، ایک محقق بھی تھے، ناقد بھی تھے، شاعر بھی تھے. وہ مجھ سے کیا پوچھتے ہو، کیا تھے مناظر عاشق؟ نے یہاں پر مناظر عاشق ہرگانوی صاحب کے بارے میں اپنے اپنے تاثرات بیان کیے. ظاہر ہے ان کی علمی صلاحیت، ان کی شہرت کا ہر کوئی تعریف کرے گا اور کرتا رہے گا جب تک یہ اردو ادب، اردو دنیا قائم رہے گی. اور مبارکباد کے حقدار ہیں شاداب صاحب اور سومبر بھائی کہ وہ ایسے پروگرام کے تحت ان کو زندہ رکھنے میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں چھوڑتے. ان سے ہماری پہلی ملاقات 2014 میں ہوئی. جو یہاں سومبر بھائی بھی اس بات کو نہیں جانتے ہیں، آج میں اس محفل میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں دہلی سے اپنی پڑھائی پوری کر کے، کیونکہ یہ ایک ادھوری پڑھائی، اس وقت میرا ایم فل پورا نہیں ہو پایا، اس غم میں تلاشتا ہوا مناظر عاشق ہرگانوی صاحب کے پاس آیا اور کہا کہ مجھے پی ایچ ڈی کرنا ہے. انہوں نے پوچھا بیٹا ابھی کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا ابھی 10 دن ہوا ہے، میری جوائننگ ہوئی ہے ایز اے پی جی ٹی اردو نیوجن کے تحت، میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا 6 مہینے آپ 2 سال گزار لیں، کیونکہ پی ایچ ڈی کرنے کے لیے 6 مہینے کا آپ کو جو آر ایم کلاس ہے وہ کرنا لازمی ہے. البتہ میں آپ کو پی ایچ ڈی ضرور کرا دوں گا. اور میرے لیے، میں نہیں جانتا تھا کہ اس وقت، یقین جانیے یہ میری کمی ہے، کیونکہ جامعہ کے اس ماحول میں بس ایک ہی سرور اور ایک ہی بات ذہن میں رہتی تھی کہ وہ یہ کہ میں نیٹ کوالیفائی کروں اور پھر آگے اس کے جو پروسیجر ہے پروفیسر بننے کے اس پر گامزن رہوں. لیکن معاشی حالات کی وجہ سے میں وہ پورا نہیں کر پایا، کہ میں ایم فل پورا نہیں کر پایا. اس کا ملال رہا اور میں ان کے پاس آیا اور جب میں نے اسے بتایا، میں ان کی شخصیت اور ان کی مخلصانہ شخصیت کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ یہ کہہ کے گزرے، ان کے یہ الفاظ تھے کہ بیٹے اگر میں آپ کو پی ایچ ڈی کراؤں جو جامعہ سے پڑھ کر آیا تو یہ میرے لیے باعث فخر. اب آپ سمجھیے کہ یہ ایک عام شخصیت کے مالک نہیں ہو سکتے جو 270 کتابیں لکھ چکا ہو، اور ایک ادنا سا طالب علم 70 کیا 7 کتابیں بھی بڑے شخصیت کو نہیں پڑھا ہو اس وقت تک. ان کے وہ الفاظ یہ میرے لیے ہمارے ذہن میں گونجتا رہتا ہے. اور پھر دوبارہ موقع یہ ملا کہ میں جب یہاں پر بحث اسسٹنٹ پروفیسر میرا یہاں سلیکشن ہوا، شاہد رضوی صاحب ہمارے تمام چیزوں کو دیکھا، مبارکباد دی، اور پھر میں ان سے ملنے گیا. میں اس دن کی بھی آپ کی اس کی مخلصانہ شخصیت کی میں بات کروں، وہ فوراً باہر نکلے اپنے کمرے سے اور کہا بیٹھ جائیے، اور تھوڑی گفتگو ہوئی، پھر فوراً اندر گئے، بسکٹ لے کے آئے اور ان کے یہ الفاظ تھے کہ گھر میں کوئی نہیں کہ بیٹے آپ کو چائے بھی. یقیناً ان کی شخصیت کبھی کسی تعارف کا محتاج نہیں رہا. بہترین انسان کے اعتبار سے میں یہ کہوں گا کہ بہت سارے لوگوں کی الگ الگ انفرادیت ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے. بحثت اردو ادب کے اگر آپ استاد ہیں یا اردو داں ہیں تو کہ غالب کا وہ شعر کے ہیں اور بھی دنیا میں مصور بہت اچھے. عاشق ہرگانوی کی شخصیت کی بات کروں تو اتنے کثیر الجہاز شخصیت کے مالک جن کا تذکرہ کہاں کہاں نہیں ہوتا ہوگا اور تا زندگی تا قیامت تک ہوتا ہی رہے گا، کہ ان کے بارے میں تو بہت ساری باتیں یہاں پر سبوں نے کی ہیں. اگر اجازت ہو تو میں ان کے افسانے کا ایک تجزیہ یہاں پہ جو میں نے لکھا تھا اس کو پیش کرنا چاہوں گی. افسانوی مجموعہ جس کا نام تھا تلسمی درد کے کانٹے، جس کا عنوان ہی مجھے بڑا عجیب سا لگا تھا. پھر سر نے کہا کہ چلیے آپ اس پر تجزیہ کیجیے. میں نے کہا سر میں کیا کروں گی، کیسے کروں گی؟ ارے آپ سے ہو جائے گا، آپ کیجیے. اور یہ ان کی خوبی بھی تھی، کوئی بھی ایسا ٹاپک دیتے اور کہتے کہ بس آپ لکھیے اور لکھ کے دے دیجیے، اور لگتا ہے وہی ترغیب ملتی تھی. اور میرے وہ پروفیسر نہ کالج کے رہے نہ یونیورسٹی کے رہے، لیکن میرے سب سے پہلے استاد وہی تھے. جو بھی آری ترچھی تقریر میں اسکول کے لائف میں لکھا کرتی تھی سب سے پہلے ان کو ہی دکھایا، اور انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ لکھیے، آپ ضرور لکھ سکتی ہیں، آپ کے اندر لکھنے کی صلاحیت ہے. مناظر عاشق ہرگانوی اردو ادب میں ایک اچھے افسانہ نگار، صحافی، نقاد، شاعر،
ماہر تعلیم اور بچوں کے ادیب کی حیثیت سے ممتاز مقام رکھتے ہیں۔ وہ ہر سن کے رکھتے ہیں یا رکھتے تھے بولنے میں نہیں بنتا ہے، وہ ہر سن کے مزاجداں ہیں، ہمیشہ نئی نئی کھوج میں لگے رہتے ہیں۔ ادب کی تاریخ میں موصوف کی شخصیت محتاج تعارف نہیں، بلا شبہ وہ ایک ممتاز افسانہ نگار بھی ہیں۔ بہت ساری اصناف میں طبع آزمائی کرتے اور اپنی ڈھیر ساری تخلیقات کے ساتھ ساتھ افسانے بھی تخلیق کرتے رہتے ہیں، جو ہندوستان و پاکستان کے مشہور رسالوں میں شائع ہوتے رہے ہیں۔ بگڑی اکائیاں پروفیسر مناظر راشد خرگانوی کے افسانوں کا مجموعہ ہے، جو 2016 عیسوی میں منظر عام پر آیا ہے۔ طلسمی درد کے کانٹے اس مجموعہ میں موجود ایک کامیاب افسانہ ہے، جو اپنے عنوان سے ہی منفرد ہے۔ چونکہ موصوف ایک فعال، متحرک اور مستقل لکھنے والے ادیب ہیں، اس لیے ان کے افسانوں میں بھی مشاہدے کی گہرائی کے ساتھ ساتھ تجربے کی پختگی صاف طور پر جھلکتی ہے۔ ان کی زبان سلیس اور عام فہم ہے۔ وہ ہمیشہ تخلیقی طور پر تلاش و جستجو میں لگے رہتے ہیں اور تخلیقی برتاؤ میں سحر انگیز اسلوب سے نئی صورت کی شناخت کراتے ہیں۔ پیش نظر افسانہ جنسی اور نفسیاتی کشمکش کی ایک خوبصورت مثال ہے۔ افسانے کا آغاز ہی بڑا چونکانے والا ہے، ذہن خود بخود کئی طرف بڑھ جاتا ہے اور جنسی استحصال کا ننگا ناچ ذہن کو مفلوج بنا دیتا ہے۔ کہانی جنس کے عام موضوع پر لکھی گئی ہے اور یہ موقع ملا ہے کہ میں نے ان کی شاگردی میں کچھ ایام گزارے۔ تلکم ماجی بھاگلپور یونیورسٹی سے ایم اے کرنے کے دوران وہ ہمارے استاد رہے اور بہت سی چیزیں ان سے سیکھنے، سمجھنے اور جاننے کو ملی، اور اس بات پر ہمیں بلا تعمل، بغیر کسی سوچے سمجھے کہنے پر فخر ہے کہ بحمد تعالیٰ بہت سی جگہوں پہ آنا جانا ہوتا ہے، اور جب کبھی اردو کے بحی خواہوں کے درمیان بیٹھنے کا یا ان سے باتیں کرنے کا موقع ملا تو وہ پوچھتے کہ بھاگلپور یونیورسٹی میں پروفیسر مناظر راشد خرگانوی کو جانتے ہیں؟ تو جواب دینے سے پہلے میرا سینہ چوڑا ہو جاتا کہ جانتے کی بات ہے، وہ تو میرے استاد رہے۔ تو یہ ایک اپنے آپ میں ایک رشک کی بات ہے کہ ہم اس بات کو کہنے میں رشک کرتے کہ وہ واقعی ایسی شخصیت سے ہمارا رابطہ رہا، وابستگی رہی، اور اس بات پہ بھی فخر ہے کہ وہ اسی شہر، اسی علاقے سے تعلق رکھتے اور ان کی آخری آرامگاہ بھی یہی ہے۔ تیز تھی آپ کی رفتار مناظر عاشق، آپ تھے پختہ قلمکار مناظر عاشق، آپ تھے پختہ قلمکار مناظر عاشق، اور آج بھی مانتے ہیں ماہرین فکر و ادب، آج بھی مانتے ہیں ماہرین فکر و ادب، آپ کی فکر کا معیار مناظر عاشق۔ اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ دشت احساس کو رنگین بنا دیتے ہیں، دشت احساس کو رنگین بنا دیتے ہیں آپ کے سرمئی اشعار مناظر عاشق۔ محترم جناب جوسر ایاز صاحب تشریف لا چکے ہیں، استقبال ہے ان کا، اور یہ شعر دیکھیں کہ کتنا مشکل ہے لکھے کوئی اگر ایک کتاب، کتنا مشکل ہے لکھے کوئی اگر ایک کتاب، آپ نے 200 کیا پار مناظر عاشق۔ جی شکریہ۔ کتنا مشکل ہے لکھے کوئی اگر ایک کتاب، آپ نے 200 کیا پار مناظر عاشق، اور آج بھی شہر سخن میں ہیں اجالا بن کر، آج بھی شہر سخن میں ہیں اجالا بن کر، ایک قندیل ضیابار مناظر عاشق۔ ہر آدمی کو کہاں دیداور بناتا ہے، کسی کسی کو خدا معتبر بناتا ہے۔ اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی، ہمارے شاعر و ادیب تیزی سے اس جہان فانی سے رخصت ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروفیسر مناظر راشد خرگانوی صاحب بھی ہم سے جدا ہو گئے اور اردو ادب کو الوداع کہے گئے، اور اب ان کی بیش و قیمت علمی و ادبی یادوں کے علاوہ
हमारे पास चारा ही और क्या है। प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी उर्दू अदब के एक मुनफरिद और मुमताज अदीब थे। उनकी अदबी शख्सियत के कई अलवान हैं। मसलन वो एक अच्छे नाक़िद, बेहतरीन मुहक्किक, शायर, नस्रनिगार, सहाफ़ी, हमा वक्त कुछ न कुछ लिखते रहने में मसरूफ रहते थे। लेकिन मसरूफियत का ये अमल ज़खामत की तौसीफ तक महदूद होकर रह जाए तो काबिश लौह कलम दीवाने की बढ़ से ज़्यादा अहमियत की मुहतमिल नहीं हो सकती। मुनाजिर आशिक हरगानवी अदबी सिलसिले में बेहद मशगूल शख्सियत का ही नाम है। इनका ही ये शेर उनके ऊपर कितना साबित आता है। कुछ नहीं करने की थकन है मुझ में, कुछ नहीं करने की थकन है मुझ में, मुंह कभी बेकार बैठा भी नहीं, मुंह कभी बेकार बैठा भी नहीं। प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी और मेरे काबिल जौसर अयाद साहब के ताल्लुकात 1980 ईस्वी से थे। दोनों एक दूसरे की इज्जत बेपनाह करते थे। किसी शायर और अदीब की आमद पर नशिस्त में दोनों पेश पेश रहते थे। अंजुमन बागो बहार के बैनर तले अदबी क्विज प्रोग्राम 21 मार्च 2021 ईस्वी को प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी की सदारत में मुनक्किद हुआ था। चूंकि मैं भी शरीक थी, प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी साहब अपनी तकरीर में तलबा को बहुत सारी नसीहतें दे गए। तलबा ने भी गर्मजोशी से उनके हर लफ्ज का इस्तकबाल किया। जाने वाले को खुद पता नहीं था कि उनकी ये आखिरी तकरीर है और कोरोना वायरस पर 4 किताबें भी इसी दरमियान मंजर आम पर आई। आप वो इस दुनिया में नहीं रहे तो बहुत सारी बातें ज़हन नशी हो रही है। चेहरे पे है गुबार मनाजिर की याद में, आंखें हैं अश्कबार मनाजिर की याद में। चेहरे पे है गुबार मनाजिर की याद में, आंखें हैं अश्कबार मनाजिर की याद में। और अहले चमन की सिर्फ नहीं कैफियत है ये, अहले चमन की सिर्फ नहीं कैफियत है ये, गुलशन है सोगवार मनाजिर की याद में, गुलशन है सोगवार मनाजिर की याद में। और 4 मिसरे और देखें कि दूर तक फैलाई है जिसने अदब की रोशनी, दूर तक फैलाई है जिसने अदब की रोशनी, फिक्रो फन में ख़त्म कर दी जिसने अपनी जिंदगी। दूर तक फैलाई है जिसने अदब की रोशनी, फिक्रो फन में ख़त्म कर दी जिसने अपनी जिंदगी। और आलमी शोहरत की वो एक शख्सियत थी बाकमाल, आलमी शोहरत की वो एक शख्सियत थी बाकमाल, एक अजीमुल मुर्तबत हस्ती थी भागलपुर की। जब मुनाजिर साहब भागलपुर आए, हम और मारवाड़ी कॉलेज के तालिब इल्म थे और उन्होंने मारवाड़ी कॉलेज ज्वाइन किया था। मेरे पहले उस्ताद मारवाड़ी कॉलेज के वो रहे और हम लोगों ने उनको ऑनर्स लिया और बाज़ाब्ता उन्होंने हम लोगों को रहनुमाई की है। और बराबर नशिस्त का प्रोग्राम होता रहा, कभी उनके घर पर, कभी हबीब मुश्ताक के घर पर, कभी और कहीं। हर महीने नशिस्त हुआ करती थी और उस वक्त हम लोग तालिब इल्म ही थे, लेकिन उनके कहने पर हर जगह जाया करते थे और बहुत अच्छा माहौल बना हुआ था पूरा स्कूल ही था और हर जगह बहुत अच्छा माहौल बना हुआ था। और फिर बाद में कुछ गैप हुआ, लेकिन उनका जो उनकी रहनुमाई जो थी वो सदा सबको मिलती रही। यादें तो समुंदर की लहरों की तरह होती है, आती जाती रहती है। आज हम लोग प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी साहब की यौम पैदाइश मनाने के लिए जमा हुए हैं। प्रोफेसर मुनाजिर आशिक हरगानवी एक आदमी का नाम नहीं बल्कि एक स्कूल का नाम,
इनकी शख्सियत में कई शख्सियतों की खूबियां समाई हुई थी। मैं समझता हूं कि उनके नाम से जितनी किताबें हैं, उनकी खिदमत में जितनी किताबें आ चुकी है और आ रही है, उतनी किताबें तो उर्दू के आम उस्ताद अपनी पूरी जिंदगी में पढ़ भी नहीं पाता होगा। मैं उन्हें बचपन से देख रहा था, वो मेरे यहाँ मेरे वालिद से मिलने आते थे। मेरे वालिद जान आला मरहूम भी शायरी करते थे। मैं जब भी उनसे मिला, मुझे कभी नहीं लगा कि वो आलमी सतह के अदीब हैं। वो खुलूस और मोहब्बत के पैकर थे। मैंने कभी नहीं देखा कि वो किसी की बुराई कर रहे हो। वो किसी की बुराई नहीं चाहते थे, बल्कि बढ़ चढ़कर दूसरों को मदद करते देखा, हमेशा हौसला अफजाई करते देखा। उन्होंने अपनी अदबी जिंदगी का आगाज शायरी से की और शायरी में नज़म से, और उन्होंने उसके बाद कभी पलट कर पीछे नहीं देखा। तो सोमवार साहब की जितनी तारीफ की जाए वो कम होगी। इन्होंने मुख्तसर वक्त में उर्दू अदब की खिदमत और अंजुमन के लिए बेलौस मोहब्बत दिखाई है, वो काबिल तकलीद है। वहीं नायब सदर जोसर अयाज साहब, सादा आलम साहब और सारे अहदेदारान, मेम्बरान और अंजुमन बाबू बहार में आए हुए मेहमान खुसूसी और मुअज़्ज़िज़ सामीन और नज़ीर फतेहपुरी साहब को मुबारकबाद देता हूँ। कबूल।